बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मार्केट बताई थी आपका मेज़बान रफ़ीक अंसारी हाजिर है और आज हमारा बड़ा ख़ास प्रोग्राम सिराज कासिम तेली मुमताज़ सनतकार 8 दिसंबर को दुबई के मुकामी हॉस्पिटल में इंतकाल कर गए। उनकी मैयत कराची लाई गई और उन्हें हज़ारों अफराद की मौजूदगी में तुख़ाक कर दिया गया। उनकी यादें हमेशा हमारे दिलों में रहेंगी क्योंकि उन्होंने वो काम किए जो कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तारीख में किसी ने नहीं किए। वो एक बेबाक और लीडर आदमी थे, कभी किसी के आगे झुके नहीं, चाहे वो वज़ीर आज़म हो, चाहे गवर्नर अजीज हो, चाहे वफाकी कोई भी वज़रा हो। उन्होंने अपने हुकूक के लिए हमेशा कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स और छोटे बड़े ताजिरों के लिए हमेशा आवाज़ उठाई। आज हम यकीनी तौर पर उनकी याद में और उसकी खिदमत पर आज जो प्रोग्राम कर रहे हैं वो मेमन स्टेट नाबाबाद में जो मेमन स्टेट है उनकी तरफ से ये ताउन किया गया है और यकीन तौर पर मेमन स्टेट का ताल्लुक मेरी प्रॉपर्टी के हवाले से और वहीं नवेद मेमन उमूमन सिराज कासिम तेली के हवाले से भी उनसे भी गुफ्तगू होगी। इनके साथ अब्दुल मजीद बगला जो कि 20 साल कराची टेम्पल मर्चेंट ग्रुप के सेक्रेटरी रहे, उनसे भी बातचीत होगी। और आज हमारे साथ जो मौजूद है वो शख्सियत है जो कराची टेम्पल मर्चेंट ग्रुप के सदर, ऑल सिटी ताजिर इत्तेहाद के भी सदर, और इनकी बड़ी खिदमत और सिराज कासिम तेली साहब के साथ इनकी बड़ी दोस्ती रही है। यकीन तौर पर ये भी थोड़ा सा गुस्से के तेज है मगर फौरी तौर पर मोहब्बत में आ जाते हैं। और सिराज कासिम तेली साहब का भी यही ताल्लुक था कि वो फौरन गुस्से में आते थे और लोगों से मिल जाया करते थे। यकीनी तौर पर सिराज कासिम तेली जो है दोला जी के तजारती यानी कि सलाती इदारे खानवादे में 1953 को पैदा हुए और वो कहा जाता है कि सोल्जर बाजार में एक ग्राउंड था, वहाँ जाकर तारिक सईद के साथ क्रिकेट खेला करते थे। और एक रोज तारिक सईद साहब ने उन्हें आउट कर दिया, सिराज कासिम तेली साहब गुस्से में आ गए और दूसरी बॉल पे उन्होंने छक्का मारा और दोनों आपस में गले मिल गए। मेरे साथ इस वक्त ऑल सिटी ताजिर इत्तेहाद के सदर शजीर गोपलानी और इनका ताल्लुक कराची टेम्पल मर्चेंट ग्रुप के भी सदर हैं। तो आइए इनसे बात करते हैं सिराज कासिम तेली के हवाले से। शहीद साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शहीद साहब, आप सिराज कासिम तेली के बहुत करीबी रहे और आपका ताल्लुक चैम्बर ऑफ कॉमर्स से भी है। तो कहा जाता है कि सिराज कासिम तेली साहब थोड़ा गुस्से के भी तेज थे मगर वो लोगों से मोहब्बत बहुत किया करते। तो क्या ये बात दुरुस्त है? देखिए, अल्लाह उनको घर की रहमत करे, इनके दर्जात बुलंद फरमाए और जन्नतुल फिरदौस में सिराज भाई को आला मकाम अता फरमाए, आमीन। सिराज कासिम तेली साहब वो ऐशाज़ शख्सियत थे, बल्कि मैं तो बोलूँगा हैं, हमारे दरमियान आज भी उनकी रूह मौजूद है। जो नेक लोग होते हैं उनके जो है इनको थे का नहीं अल्फाज में इस्तेमाल करना चाहिए, हमें हैं का करना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात ये कि सिराज भाई अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने उनके अंदर एक बहुत अच्छी खुसूसियत और ख़ासियत रखी थी जो हमने देखा है। मेरा ताल्लुक चैम्बर से तो नहीं है, चैम्बर का मैं मेंबर ज़रूर हूँ, लेकिन जब कराची में लॉ एंड ऑर्डर का मसला हुआ या और भी मामला हुए तो हमने सिराज भाई को एक चीज़ देखी, वो बेबाक थे, नडर थे और हक़ की बात करते थे। और मैं आपको ये बताता चलूँ, जब गैंग वॉर का इशू बना था और हमने सिराज भाई के साथ मिलकर काम किया तो हमने देखा कि सिराज भाई ने किसी लेवल पे भी छोटे ताजिरों को, कराची को तनहा नहीं छोड़ा। इस शहर में बेपनाह मसाइल रहे, बेपनाह मामलात रहे, लेकिन हर मामले में सिराज भाई की आवाज़ को हम ये समझते थे कि वो हमारी आवाज़ है। इस शख्स ने छोटे ताजिरों के लिए जो काम किए उसमें सबसे, आप अगर मेन चीज़ देखेंगे पाकिस्तान की तारीख में बोल्डर मार्केट का जो सानिया हुआ था तो 2009 में जी, ठीक है, जो आग लगाई गई थी और हम जब वहाँ मौजूद थे, मैं खुद मौजूद था चैम्बर के हॉल में, तो उस वक्त गवर्नर सिंध इशरतुल इबाद साहब और उस वक्त की जो रूलिंग पार्टी थी MKM वो पहुँची चैम्बर में और जो इश्तियाल पाया जाता था ताजिरों के अंदर, उन्होंने गवर्नर सिंध को बात नहीं करने दी और गवर्नर सिंध और फारूक सत्तार साहब और ये लोग सारे के तमाम लोग बगैर बातचीत किए चले गए। और जब वो चले गए तो हमें ये महसूस हुआ कि अब ये जो नुकसान किस तरह पूरा होगा। तो हमने देखा और वक्त ने साबित किया और ये हिस्टोरिकल चीज़ है कि हुकूमत ने पैसे भी दिए, उन दुकानदारों की दुकानें भी बन गई, आज वो अपनी जगह पे कारोबार भी कर रहे हैं। और पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि कराची चैम्बर को जो फ़ंड दिया गया था, करोड़ों रुपए का फ़ंड बच गया और वो फ़ंड वापस गया हुकूमत सिंध के पास वापस और हुकूमत पाकिस्तान के पास। जबकि सिराज भाई की ख्वाहिश और हमारी ख्वाहिश इसमें यह भी थी कि हम किसी तरीके से वो जो पैसे बच रहे थे तो पूरे कराची के अंदर क्लोज सर्किट TV कैमराज लग जाए और ऐसा कोई मॉनिटरिंग का सिस्टम जो है जदीद टेक्नोलॉजी के तहत बन जाए कि कराची के लोगों पे वो पैसा खर्च हो। लेकिन वो जो मामला थे कुछ कानूनी और आईनी, तो उसकी वजह से वो पैसे
दूसरी जगह सिराज भाई खर्च करने को तैयार नहीं थे। उनका कहना था ये सिर्फ पैसा आया है इन दुकानों के लिए, इन मार्केटों के लिए, तो ये पैसा इन्हीं दुकानों और इन मार्केटों पे खर्च होगा, बाकी पैसा हुकूमत पाकिस्तान को वापस कर दिया गया। ये पाकिस्तान की तारीख का बहुत बड़ा वाक़या है। अच्छा शकील साहब ये बताइए कि जब सिराज कासिम तेली साहब को 3 अरब रुपए जो आप बता रहे हैं सानिया वतौर पर दिए गए और उन्होंने वो रकम वापस भी की, मगर एक और एजाज उनको जरूर हासिल होता कि आसिफ अली जरदारी इस वक्त साबिक सदर थे और उन्होंने जो है उसे तारा इम्तियाज से उन्होंने नवाजा था इनके खदमात पर। क्या बात दुरुस्त है? देखिए, सितारा इम्तियाज सिराज भाई के लिए पाकिस्तान के तो बहुत बड़ा ऑनर है किसी भी शख्स के लिए, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि उनका कद इससे बहुत ऊंचा था सिराज भाई का, जो उनकी खिदमात हैं और जितना इन्होंने डिलीवर किया है कराची के ताजरों के लिए। इस वक्त हम टिम्बर मार्केट में बैठे हैं। टिम्बर मार्केट में जो सानिया हुआ था आग का, 450 के करीब हमारी दुकानें जल गई थी और लोग रोड पे आ गए थे, और मीडिया का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था। मीडिया लाइव चलाता रहा, मीडिया आवाज़ करता रहा, लेकिन ये पैसे दिलाने में भी सिराज भाई कासिम तेली साहब का बहुत बड़ा रोल था, जो कि कराची के ताजरों के जो नुकसान हुआ था आग से, ये पैसे भी सिराज भाई ने ही दिलाए। लॉकडाउन जो पिछला ख़त्म हुआ है, मुझे अच्छी तरह रात याद है, मैं रात को 11:30 बजे घर बैठा था। मैंने रात को 11:30 बजे सिराज कासिम तेली साहब को फ़ोन किया। मैंने इनसे रिक्वेस्ट की कि सिराज भाई, अल्लाह ताला ने आपकी बहुत इज़्ज़त दी है, हमारी बात नहीं सुनी जा रही। हम 12 दफ़ा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके थे, मुज़ाकरात भी हम हुकूमत से कर रहे थे, हमारा मामला हल नहीं हो रहा था। तो सिराज भाई ने मुझे बोला कि इसमें मैं क्या करता हूँ। मैंने कहा आप सीएम से बात करें और ये मार्केट में खुलवाने के लिए आप बात करें। तो उन्होंने बोला ठीक है, मुझे आप टाइम दो, मुझे आप 10-15 दिन का टाइम दो, मैं 10-15 दिन के अंदर इंशाल्लाह इसका रिजल्ट निकालता हूँ। वेरी नेक्स्ट डे वो एक्टिव हुए, और इसके बाद जो मीटिंग्स हुई, जिसमें आखिरी मीटिंग सईद गनी साहब के दफ्तर में थी, जो रात के टाइम इशा की नमाज के बाद और तरावी के बाद जो हुई, उस मीटिंग में सिराज भाई नेक्स्ट जो है नासिर हुसैन शाह उस तरफ थे, यहाँ पे बैठे थे सईद गनी साहब, और सिराज भाई यहाँ बैठे थे। सिराज भाई ने एक बात उधर सबके सामने, तमाम ताजिर रहनुमा मौजूद थे और रात के 9-10 बजे का टाइम था। सिराज भाई ने सबके सामने एक बात बोली कि आज हम यहाँ से जो है आपकी एश्योरेंस लेके जाएंगे कि मार्केटें कब से खुल रही हैं, अदरवाइज हम यहाँ से बाहर नहीं जाएंगे। आपने हमारे ताजिरों को गिरफ्तार करना है, मुझे गिरफ्तार करना है, जो करना है आप यहाँ से कर लें, मैं यहाँ से मार्केटें खुलवा के ही जाऊँगा। और फिर वो आपके सामने है, मार्केटें खुली। सिंध सेक्रेटरीट में हमें बुलाया गया, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, मीडिया ने लाइव कवरेज की सीएम साहब के साथ। सिराज कासिम तेली साहब बैठे हुए थे। जैसे आप बता रहे हैं कि सिराज कासिम तेली साहब कह रहे थे कि हम यहाँ से नहीं उठेंगे जब तक दुकानें नहीं खुलेंगी। आप ही की जो छोटे छोटे जो ताजिर हैं, जो छोटी छोटी मार्केट हैं, वो हमेशा ये गिला शिकवा करते रहे कि सिराज कासिम तेली और ये चैम्बर ने कभी छोटे ताजिरों के लिए आवाज़ बुलंद नहीं की, और आप कह रहे हैं कि सीएम के सामने वो बाकायदा मार्केट खुलवाने के लिए बातचीत कर रहे थे। जो लोग ये बातें करते हैं वो तमाम लोग वहाँ मौजूद थे। जो मैं बात आज आपके बारे में आपके चैनल पे कह रहा हूँ, मुझ समेत तमाम लोग वहाँ मौजूद थे। मैं नहीं समझता कि कोई शख्स वहाँ मौजूद नहीं था। मैं आपको एक बात बताता चलूँ, जिस वक्त गैंग वॉर का इशू था, हम गवर्नर हाउस में मौजूद थे और मीटिंग चल रही थी हमारी गवर्नर हाउस में इशरत अली साहब के साथ। हमारे ताजिर उस वक्त बहुत परेशानी का शिकार थे जब ये गैंग वॉर का मसला था, और कराची में लॉ एंड ऑर्डर पीक पे था मामला। तो उस वक्त फ़हीम नूरी, जिनका ताल्लुक सदर अलायंस से, सदर अलायंस के वाइस चेयरमैन जो है, वो वहाँ पे उन्होंने गवर्नर साहब के साथ कोई रूड अंदाज में बात कर ली। तो वहाँ पर का जो प्रोटोकॉल था गवर्नर साहब का, तो स्क्वाड आके उनको ले गया। जब मीटिंग खत्म हुई, उनको ले लिया कि भाई आपको हम अरेस्ट करेंगे। आप यकीन करेंगे, मैं खुद उसका गवाह हूँ। फ़हीम नूरी साहब भी मौजूद हैं और लोग भी, तमाम लोग मौजूद थे जो ताजिर रहनुमा हैं शहर के बड़े बड़े। उन्होंने उसी वक्त ये बात, सिराज भाई गए और फ़हीम नूरी को वापस लेकर आए, और हम वहाँ से फ़हीम नूरी को साथ लेके गए। सिराज भाई ने, हाँ देखिए, चैम्बर का कुछ मामला हैं जो हम बेसिकली हम हैं शटर पावर, तो हमारे बात करने में और चैम्बर के और सिराज भाई इंडस्ट्रियलिस्ट के बात करने में बड़ा फ़र्क होता है। वो कानून और आइन के हिसाब से बात करते हैं, हम बाज़ जगह पे थोड़ा सा रूड हो जाते हैं। लेकिन सिराज कासिम तेली ने, कराची चैम्बर ने आज तक हुकूमत के खिलाफ, आइन के खिलाफ और कानून के खिलाफ ना कोई बात की, ना कभी इस शख्स ने कानून हाथ में लेने के लिए ताजिरों को आगे किया। इस शख्स ने हमेशा जो जंग लड़ी है ना ताजिरों की, वो आइन और कानून के दायरे में रहते हुए लड़ी। और उसने सबसे बड़ी बात यह है कि अल्लाह ताला ने उस शख्स के हाथ से बहुत काम लिए, और ताजिरों के बहुत से मसाइल कराची चैम्बर में सिराज कासिम तेली के होने की वजह से हल हुए। अच्छा शरीफ साहब, ये कहा जाता है कि बहुत से ताजिर थे जो सनतकार थे,
انہوں نے سراج قاسم تیلی پر دباؤ ڈالا کہ آپ غیر ملکی شہریت لے لیں، مگر سچے پاکستانی ہونے کی وجہ سے انہوں نے بولا کہ میں اپنا ملک نہیں چھوڑوں گا، اور کئی صنعت کاروں نے غیر ملکی جا کے وہاں شہریت لے لی. تو آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ نہیں، میرے کہ آپ ایک چیز یہ سوچیں کہ پاکستان میں لوگوں کا اہم کیا مقصد کیا ہوتا ہے؟ شہرت، عزت اور باہر کی نیشنلٹی. اس شخص کے لیے باہر کی نیشنلٹی کوئی چیز مشکل نہیں تھی، وہ پیٹریوٹک پاکستانی تھے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اگر آپ بات کرتے ہیں لا اینڈ آرڈر کی، تو سب سے پہلے کراچی میں جس خاندان کے لوگ اغوا ہوئے وہ سراج قاسم تیلی کا خاندان تھا. سراج قاسم تیلی صاحب کے خاندان نے سب سے پہلے گارڈ رکھے، پاکولہ مسجد کے اطراف میں ان کے گھر تھے، انہوں نے کارڈن آف کیا اپنے سیکورٹی گارڈز کو بٹھا کے، لیکن اس ملک کو نہیں چھوڑا، انڈسٹری بند نہیں کی، کاروبار نہیں چھوڑا، اپنی وار ذاتی طور پہ لڑی انہوں نے اس وقت، اور آخر تک وہ تاجروں کے لیے وار لڑتے رہے. اچھا یہ بتائیے کہ سراج قاسم تیلی صاحب کے ساتھ آپ مختصر رہے، تاجروں کے لیے وہ لڑتے بھی رہے، مگر سراج قاسم تیلی صاحب نے سنا کہ غصہ بہت تھا، اور وہ غصے میں فوراً آیا کرتے تھے، اور کوئی بھی بڑی میٹنگ ہوتی وہ اٹھ کے چلے آیا کرتے تھے. یہ بات درست ہے؟ نہیں، آپ اس کو اس طرح نہیں بول سکتے. سراج قاسم تیلی صاحب غصہ کرتے تھے، اپنے حقوق کے لیے اگر ان کے خلاف کوئی بات جاری نہیں دیکھیں، میں نے ایک بات بتاؤں، انہوں نے ہمیشہ بیٹھ کے ڈیبیٹ کی ہے اور بہت اچھی فروٹفل ڈیبیٹ کی ہے، غصہ بھی ہوئے ہیں، اور انہوں نے اپنی بات کسی بھی ادارے کے کوئی بھی لوگ ہوں، ایون کہ میں نے آپ کو بتایا کہ گورنر ہاؤس میں بھی یا پرائم منسٹر ہاؤس میں بھی، پرائم منسٹر ہاؤس میں پرائم منسٹر صاحب کے سامنے وہ حق کی بات کرتے تھے. وہ کبھی کسی نے نہ گھبرائے، نہ ہٹیں، نہ بائیکاٹ کیا. میں یہ بات بتاتا چلوں کہ اس شخص نے کبھی بائیکاٹ نہیں کیا. وہ بائیکاٹ، اسٹرائک اور روڈ پہ کوئی دھرنا دینے احتجاج کے خلاف تھے. بہت ہی کہیں معاملہ خراب ہو تو وہ اس پہ ڈیبیٹ بات ضرور کی ہے، لیکن انہوں نے کوشش یہ کی ہے کہ ٹیبل پہ ٹاک پہ مسئلہ حل ہو جائے. اچھا یہ بھی کہا جاتا ہے کہ 1988 میں سائٹ ایسوسیشن تھی، اور وہاں پہ زکریا عثمان صاحب صدر تھے، اور کوئی کام نہیں کرتے تھے، وہاں پہ روڈ ٹوٹ کے شکار تھے. پھر وہاں ایک گروپ سامنے آیا سراج قاسم تیلی کا، اور انہوں نے وہ الیکشن جیتا، اور وہ الیکشن جیتنے کے بعد وہاں کی سڑکیں آج تک بنی ہوئی. تو کیا یہ بات درست ہے؟ سب کے سامنے دیکھیں، آج بھی اب سائٹ ایسوسیشن بھی موجود ہے، کاٹی موجود ہے، نہ کاٹی کی سڑکیں بن رہی ہیں نہ سائٹ ایسوسیشن کی بنتی ہے. جس وقت سراج بھائی بالکل سائٹ ایسوسیشن میں تھے، انہوں نے بہت کام کرا. آج بھی کاٹی بہت مضبوط ادارہ ہے. کاٹی میں گورنر صاحب سے لے کے سی ایم صاحب تمام لوگ وہاں وزٹ کرتے ہیں. یہی حال سائٹ ایسوسیشن کا بھی ہے کہ وہاں پہ لوگ وزٹ کرتے ہیں. آپ دیکھیں کہ ایک کیس ہوا کراچی چیمبر کی بلڈنگ کا، متروکہ اوقاف وقف نے جو ہے کیس کیا کہ یہ بلڈنگ ہمارے پاس ہے، آپ کے پاس ڈاکیومنٹ نہیں موجود، جبکہ ہسٹوریکل یہ بلڈنگ جو ہے 1940 میں یا 1942 میں اس کا افتتاح جو کیا تھا وہ مہاتما گاندھی نے کیا تھا، اور کراچی کی یہ بلڈنگ کراچی چیمبر کے نام سے ہی ہے. تو ڈاکیومنٹ نہ ہونے کی وجہ سے یہ بلڈنگ خالی کرائی جا رہی ہے. تو سراج قاسم تیلی یہ کیس بھی لڑنے نہیں گئے. ہم نے سراج بھائی کو یہ ریکویسٹ کی کہ یہ کیس لڑیں، ہم کیس آپ کے ساتھ لڑیں گے، یہ کراچی چیمبر کی بلڈنگ ہے، ہم اس کو کراچی چیمبر کی بلڈنگ رہنے والا نہیں. جب ہمارے پاس کاغذ نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، ہم نئی بلڈنگ بناتے ہیں. آج وہ سیکریٹریٹ، ہمیں تو کوشش تھی کہ بلکہ ہمیں خوشی ہوتی کہ سراج قاسم تیلی صاحب کی زندگی میں وہ سیکریٹریٹ کراچی چیمبر کا آباد ہو جاتا، لیکن خیر وہ نہیں ہے. تو وہ یادگار کے طور پہ وہ اتنا بڑا سیکریٹریٹ کراچی چیمبر کا بنا کے گئے کہ وہ بھی ایک بہت بڑا کارنامہ ہے سراج قاسم. اچھا کہا جاتا ہے کہ طارق سعید صاحب اور ایسے منیر ایک گروپ تھا کراچی چیمبر آف کامرس کا، بڑا اچھا ہے بس. اس کے بعد سراج قاسم تیلی صاحب نے جب دیکھا کہ چیمبر کی کچھ حالت اب تک ہونے لگی تو انہوں نے اپنا بزنس مین گروپ تیار کیا، اور انہوں نے تقریباً 30 سال کراچی چیمبر آف کامرس پر ان کا ایک گروپ چھایا ہوا ہے. تو ان کے انتقال کے بعد کچھ خلاصہ نظر آتا ہوا نظر آ رہا آپ کو؟ دیکھیں اب یہ اس کے اوپر میں نہیں چاہوں گا کہ میں کوئی بات کروں، کیونکہ میں بی ایم جی کا ایک تو حصہ نہیں ہوں، دوسرا میرا چیمبر کی پالیٹکس سے تعلق بھی نہیں ہے. میں دیکھیں باتیں میں بیکار بات ہے، میں اس بات کے اوپر کوئی بھی پوائنٹ آف ویو دوں وہ بہتر نہیں ہے، کیونکہ جو بی ایم جی کا اپنا معاملہ ہے، کراچی چیمبر کا اپنا معاملہ ہے، وہ وقت بتائے گا. اور ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ سراج قاسم تیلی صاحب کا خلا کوئی بھی پورا نہیں کر سکتا، چاہے وہ بی ایم جی کے چیئرمین کی جگہ ہو، چاہے وہ چیمبر کی جگہ ہو، چاہے اس کراچی کے صنعت کار کی جگہ ہو. سراج قاسم تیلی کا خلا پورا ہونا بہت مشکل ہے. اچھا یہ بتائیے گا، آپ نے اتنی باتیں کی کہ سراج قاسم تیلی کی خدمات پر آپ نے اتنی روشنی ڈالی ہے، تو کیا حکومتی سطح پر سراج قاسم تیلی کے نام کا کوئی ہاسپٹل ہو، کوئی اسکول ہو، کوئی ایسی چیز بننی چاہیے تاکہ ایسی خدمات کرنے والی انسان جو بے لوث ہو اور ایماندار ہو، تو اس کی خدمات پہ حکومت کی طرف سے کوئی جو ہے ہاسپٹل کا قیام ہونا چاہیے؟ بالکل ہونا چاہیے.
اب وہ حکومت کی اپنے معاملات ہیں کہ وہ کیا کرتی ہے. وہ تو اتنی بڑی شخصیت ہے, وہ تو حکومت کچھ کرے یا نہ کرے. میں تو بلکہ اپنے تاجر دوستوں سے بھائیوں سے ریکویسٹ یہ کروں گا کہ ہمیں کوئی ایسا کام کرنا چاہیے کہ جب تک ہمارا ملک قائم ہے, یہ دنیا قائم ہے, سراج بھائی کا نام روشن رہے. مگر جیسے حاجی علی طیب صاحب نے گزشتہ میرے ایک انٹرویو میں بھی کہا ہے کہ حکومت صرف ہمیں جگہ دے دے اور ہماری جو میمن کمیونٹی ہے, جیسے صنعت کار ہیں یا چھوٹے بڑے تاجر, تو ہم وہ ہاسپٹل قائم کرنے کے لیے تیار ہیں. تو آپ کیا اپنی تاجر برادری کے طرف کا پیغام دینا چاہ رہے ہیں حکومت کو؟ دیکھیں, حاجی حنیف طیب صاحب سابق وفاقی وزیر بھی رہے ہیں, مصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کے روح رواں ہیں, اور ان کی بھی بہت بڑی خدمات ہیں. انہوں نے یہ بات کی ہے تو یہ بالکل یہ پاسبل ہے, اور اگر حکومت دے دیتی ہے جگہ تو خواجہ قدیر احمد صاحب بھی تھے. بالکل, میں آپ کو بتاؤں تو اگر وہ انہوں نے یہ بات کی ہے, میں تو بولتا ہوں کوئی حکومت اگر کوئی جگہ بھی دے دے تو کراچی کے تاجروں کے لیے ان کی یادگار بنانا کوئی چیز مشکل نہیں ہے. مگر یہ کہا جاتا ہے کہ سراج قاسم تیلی ایک زبردست کرکٹر بھی تھے, اور وہ سولجر بازار کے گراؤنڈ میں کرکٹ کھیلا کرتے تھے. اور اگر وہ کہتے تھے کہ اگر میں صنعت کاری میں نہیں آتا تو میں کرکٹر ہوتا, تو کبھی ایسا کبھی انہوں نے کوئی لفظ استعمال کیا آپ لوگوں کا؟ جتنے قابل وہ تھے, جس فیلڈ میں بھی جاتے اللہ تعالیٰ نے ان کو نام دینا تھا. آپ دیکھیں صنعت میں آئے, صنعت کار میں بڑا نام تھا. بزنس پالیٹکس میں آئے, بزنس پالیٹکس میں اللہ نے ان کو عزت دی. اگر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے وہاں عزت لکھی ہوتی اور وہاں پہ وہ فیلڈ میں بھی جاتے تو ہمیں امید ہے وہ ملک کا نام بھی روشن کرتے اور اپنا نام بھی روشن کرتے. اچھا, آج سراج قاسم تیلی کی یاد میں میمن اسٹیٹ نے یہ پروگرام رکھا ہے, اور جبکہ تو نوید میمن بھی ہمارے ساتھ ہوں گے. تو جو پراپرٹی کے حوالے سے جو نوید صاحب نے آج سراج قاسم تیلی کو کراچی عقیدت پیش کرنے کے لیے یہ پروگرام کرا, اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ نوید میمن گایا جو ہیں وہ میمن کمیونٹی میں ایک اچھے سوشل ورکر ہیں. تاجر برادری میں ہمارے آل سٹی تاجر ایسوسیشن کے سینٹرل کے صدر بھی ہیں, اور ان کے ایجوکیشن کی فیلڈ میں سینٹرل کے علاقے میں خصوصاً لالو کھیت میں لیاقت آباد میں ان کا بہت اچھا کام ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو عزت دی ہے اور ایک درد دل رکھتے ہیں. سراج بھائی سے جو محبت اور عقیدت کا اظہار وہ آج آپ کے چینل سے اور اس پروگرام کے توسط سے وہ کر رہے ہیں. تو بہت کم لوگ ہوتے ہیں ایسے جو کہ لوگوں میں جانے کے بعد ان کو یاد کرتے ہیں, اور جو ان کا کردار ہے سوشل ایکٹیویٹیز میں اور سوشل ورک میں. نوید صاحب کے لیے میں اتنا کہوں گا اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. اچھا, آج آپ تھوڑی سی ہلکی سی بات ہوئی ہے, جب ٹپر مارکیٹ میں موجود ہیں, آپ الیکشن جیتے, اور ایک ایسی شخصیت بھی ہمارے سامنے یہاں موجود ہے, عبد المجید بگلا صاحب, جو 20 سال انہوں نے یہاں ٹپر مارکیٹ میں اپنی خدمات انجام دیے. وہ بھی ہمارے ساتھ گفتگو میں تو ہوں گے, تو ان کے بارے میں تھوڑا سا کچھ. عبد الحمید بگلا صاحب جو ہیں وہ ہمارے سینئر ہیں, میرے والد صاحب کے ساتھ ایسوسیشن میں تو کام کیا ہی ہے, اور ہماری برادری میں بھی بہت کام ہے ماشاءاللہ ان کا. ان کو وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. میں اگر بزنس پالیٹکس میں آج آگے ہوں تو مجھے آگے کرنے میں سب سے پہلا ہاتھ جو ہے وہ عبد الحمید بگلا صاحب کا ہے. اس طرح حنیف سمرو صاحب ہیں ہمارے, ان کا بہت بڑا کردار ہے. اور سراج بھائی سے جو کام ہمیں لینا ہوتا تھا تو یہ پوری جو ہے فیلڈنگ کر کے ہمیں بتاتے تھے کہ بھائی ہم نے سراج بھائی سے یہ بات کرنی ہے, یا سراج بھائی کو ہمیں یہ بتانا ہے, یا سراج بھائی کو خود گائیڈ کرتے تھے کہ سراج بھائی یہ مسئلہ ہے ہمارا, تو سراج بھائی وہ مسئلے ہمارے ٹمبر مارکیٹ میں خود بھی آ کے یہ مسئلے حل کرواتے تھے. شجیب غفرانی صاحب سے بڑی زبردست باتیں ہو رہی تھی سراج قاسم تیلی کے حوالے سے, اور ہمارے ساتھ اس وقت ایک نئے مہمان میمن اسٹیٹ سے تعلق ہے ان کا, نوید میمن صاحب, اور انہوں نے بے شمار کام کیا اور پراپرٹی کے حوالے سے ایک بڑا نام رکھتے ہیں. مگر آج ان کی تعریف سے میمن اسٹیٹ کی طرف سے جو سراج قاسم تیلی کی یاد میں یہ پروگرام کیا جا رہا ہے, اور اس میں ہمارے ساتھ مزید جو دیگر مہمان بھی ہوں گے ان سے بھی گفتگو ہوگی. مگر سراج قاسم تیلی کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. اسی حوالے سے یہ آل سٹی تاجر اتحاد ڈسٹرکٹ سینٹرل کے جو یہ صدر بھی ہیں اور ایک تاجر بھی ہیں, صنعت کار بھی ہیں. اس کے علاوہ میمن اسٹیٹ سے بھی ان کا تعلق ہے, اور میمن اسٹیٹ اگلے ہفتے یعنی کہ 27 دسمبر کو ایک بڑا زبردست پروگرام آرگنائز کر رہی ہے, اور اس میں یقینی طور پہ سراج قاسم تیلی کے نام سے بھی کچھ ایوارڈس آنے والوں کو بھی دیے جائیں گے. اسی حوالے سے ہمارے ساتھ جو موجود ہیں نوید میمن صاحب, میمن اسٹیٹ سے ان کا تعلق ہے. نوید صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. نوید صاحب, میں نے جیسے بتایا کہ سراج قاسم تیلی ایک بڑی عظیم شخصیت تھی, اور زبردست آدمی تو بے باک تھے, وہ لیڈر تھے, کبھی ڈرتے نہیں تھے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ جو سراج قاسم تیلی کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے, ابھی آپ نے ساری باتیں تو ماشاءاللہ شرجیل بھائی نے بہت اچھی سے نبھائی اور بات کی قاسم تیلی صاحب کے لیے. اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ایماندار آدمی ہمیشہ نڈر ہی ہوتا ہے, بےایمان آدمی بزدل ہوتا ہے. وہ بڑے ایماندار اور بڑے ڈیسنٹ آدمی تھے, انہوں نے بڑے دلیری کے ساتھ اس سارے, خاص طور پہ وہ چھوٹے دکانداروں کو بھی لے کے ساتھ چلے, اپنی انڈسٹری کو بھی لے کے چلے,
اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم سارے لوگ بھی پورے پاکستان کا میڈیا اور پورے پاکستان کے جو لوگ ہیں اگر یہ 75 سال بھی ان کی تعریف کریں تو شاید کام ہے. بہت بڑے آدمی تھے, بہت بڑے لیڈر. ان کا جنازے میں بڑے لوگ تھے, اس میں صنعت کار بھی تھے, بزنس مین بھی تھے, چھوٹے موٹے جو تاجر تھے وہ بھی تھے, اور اس کے علاوہ ان کے عزیز و اقارب کی بھی ایک بڑی تعداد تھی. مگر کچھ گورنمنٹ سطح کے جو لوگ ہیں نا, جو کبھی کبھار اپنے کام لینے کے لیے وہ چیمبر پہنچایا کرتے تھے, مگر ان کے جنازے میں نظر نہیں آیا. تو آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے مجھے خود کو بہت شدید افسوس ہے, اور یہ جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہم باتیں کر رہے ہیں یہ سرکاری سطح پہ بات ہونی چاہیے. اور سرکاری سطح کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو کراچی میں اس دن نالج تھی تھوڑی سی کہ وزیر اعلیٰ سندھ بھی کراچی میں تھے اور گورنر صاحب بھی کراچی میں تھے, مگر ان کو اللہ پاک نے نیک کام کرنے کی توفیق دی نہیں. اور جنازہ جو ہوتا ہے بڑے نیک لوگوں کا ہوتا ہے, اس میں لوگ حصہ لیتے ہیں, مگر شاید ان کو اللہ نے ہدایت نہیں دی. جب اللہ کسی کو ہدایت نہ دے تو پھر کچھ بھی نہیں ہو سکتا اس میں. مگر جو سراج بھائی جو تھے نا وہ بڑے لیجنڈ آدمی تھے, ان کو سرکاری سطح پہ اس میں شامل ہونا چاہیے تھا. اور وہ شامل کیوں نہیں ہوئے, اب یہ تو میرے خیال میں شاید میرے رب کی رضا ہے. اچھی بات ہے کہ نیک لوگ جنازے میں ہوتے ہیں تو تھوڑا سا اضافہ ہو جاتا ہے. میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سرکار نے قاسم تیری صاحب کو وہ آنر دیا ہی نہیں ان کے انتقال کے اوپر. اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو توپوں کی سلامی دینی چاہیے جس طرح انہوں نے کام کیے. انہوں نے کبھی تاجروں کو کسی بات پہ اکسایا نہیں. جو اس وقت جو ٹیکس کا مسئلہ چلا تھا تو وہ یہ سمجھ لیں کہ انہوں نے اگر پاکستان میں ٹیکس کا رجحان ڈالا چھوٹے تاجروں میں تو سراج قاسم تیلی صاحب کا نام سب سے پہلے. انہوں نے رینیو کما کے دیا ہمارے اس پاکستان کو چلانے کے لیے. یہ تو ابھی آپ بات کر رہے تھے میمن کمیونٹی کی, یہ تو بہت چھوٹی سی بات ہے کہ ہم قاسم تیری صاحب کو میمن کمیونٹی سے تعلق جوڑ دیں ان کا. وہ تو بڑے لیجنڈ آدمی تھے, پوری دنیا میں وہ مشہور تھے. ان کا رتبہ ہمارے نزدیک جو ہم کاروباری لوگ ہیں وزیر اعظم سے کم نہیں تھا. وہ ان کا جو رتبہ تھا وہ وزیر اعظم کے لیول کا ہی تھا, مگر وہ بڑے درویش اور بڑے ملنگ قسم کے لوگ تھے. نوید صاحب ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے کراچی سے بڑی محبت تھی, اور کراچی میں جو اسٹرکچر تھا اس کو بنانے کے لیے وہ دن رات کوشاں رہتے. دیکھیے کراچی کو بنانے کے لیے قاسم تیری صاحب نے بڑی محنت کی. ابھی آپ جس طرح سائٹ کی بات کر رہے تھے, سائٹ واقعی کسی زمانے میں بڑا ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا. آپ سائٹ چلے جائیں, ماشاء اللہ سے بڑی رونق انہوں نے پیدا کی. دیکھیے جو ایماندار لوگ ہوتے ہیں نا اللہ پاک انہیں کو عہدے دیتا ہے. اور وہ سب سے بڑی بات تو ہے کہ ایماندار بھی تھے اور نڈر بھی تھے, بزدل نہیں تھے. وہ سرکار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتے تھے. ابھی جیسا ابھی آپ نے ایک اور بھی بات کی کہ ان کو غصہ بہت آتا تھا. یہ میں اس کی تشریح کر دیتا ہوں. ایماندار آدمی کو ہمیشہ غصہ آتا ہے, کیونکہ نالائق آدمی جب سامنے بیٹھے ہوتے ہیں نا تو اسی وجہ سے زیادہ غصہ آتا ہے کہ نالائق آدمی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہوتا, اسی وجہ سے ایماندار آدمی کو غصہ آتا ہے. تو وہ غصے والے تو نہیں تھے, مگر وہ غصہ اس وجہ سے کرتے تھے کہ ان کو وہ ہمیں اپنی اولاد سمجھتے تھے. ہمارے جتنے بھی تاجر ہیں, جو چھوٹے تاجر ہیں خاص طور پہ, وہ ہمارے روحانی پیشوا تھے, اور انہوں نے ہمیں اپنی اولاد سمجھ کے, ہمارا دکھ سمجھ کے وہ لوگوں کو جب بات کرتے تھے, جب وہ لوگ ان کی بات نہیں سنتے تھے تو وہ غصے میں آتے تھے. تو ان کو غصہ اتنا غصے والے نہیں, بڑے پیارے, بڑے ہمبل, بڑے سافٹ سے آدمی تھے. ان کو کسی بھی محفل میں بلا لیں وہ چلے جاتے تھے. اچھا نوید صاحب, کہا جاتا ہے کہ جب 14 کا آزادی تھی اور ہمارا یوم آزادی ہوتی ہے 1947 والی, تو سراج قاسم تیلی صاحب کو دیکھا کہ بالکل چھوٹی بڑی مارکیٹوں میں جا کے وہ سب دلالی پرچم لے آیا کرتے تھے اور قومی نغمے بھی بجوایا کرتے تھے. دیکھیے قاسم تیلی صاحب کی جو شخصیت ہے نا بیسیکلی وہ یہ سمجھ لیں کہ پیور پاکستانی قسم کے آدمی تھے. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں نا میڈ بائی پاکستان تھے وہ بیسیکلی. انہوں نے اپنی جگہ نہیں چھوڑی. اب ان کے پاس بہت پیسہ تھا, اللہ پاک نے ان کو بڑا یہ سمجھ لیں پیسہ بھی دیا, اللہ نے عزت بھی دی, اللہ نے شہرت بھی دی. چاہیں تو کچھ بھی کر سکتے تھے, کہیں بھی جا سکتے تھے. مگر یہ بھی بڑی بات ہے کہ وہ ان کا انتقال جو ہے اللہ پاک نے جو ہے وہ دبئی کے کسی مقامی ہوٹل میں ان کا انتقال ہوا. دبئی کے ایک مقامی ہاسپٹل میں ہوا, مگر وہ انہوں نے پاکستان کو زیادہ ترجیح دی. تو اللہ نے ان کو یہ سرزمین دی جو ہے, اس سرزمین سے محبت کے, جو جس سرزمین سے محبت کرے گا اللہ اپنا چھوڑنا نہیں چاہتے تھے. ہند چھوڑنا نہیں چاہتے تھے. ان کے کئی ساتھیوں نے ان سے کئی بار کہا کہ آپ شہریت جو ہے وہ کینیڈا میں لے لیں, کئی تاجروں نے, صنعت کاروں نے, اور انہوں نے انکار کیا تھا. دیکھیے بہت سارے ایسے پاکستانی ہیں جو
یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا وہ چیز چاہتے تھے بیسیکلی سراج بھائی یہ چاہتے تھے کہ ہمارا ملک نا اور دنیا میں اور بھی جو دوسرے ملک ہیں ان سے زیادہ ترقی کریں، اور اس ترقی کے لیے کراچی بیسیکلی ہب تھا، اور اللہ پاک نے ان کو چیمبر کا چیئرمین بنایا، اور وہ کراچی چیمبر آف کامرس کراچی ہے نا، کراچی بہت بڑا لیجنڈ شہر ہے، اور پھر یہ ہب ہے بیسیکلی، یہ کاروباری ہب ہے، تو اس کو صرف اور صرف سرکار تو خیر نہیں سمجھ سکی اس بات کو، مگر قاسم تیلی صاحب کی بات ضرور سمجھ میں آ گئی کہ یہ جو ہب ہے، اگر یہ ہب اگر کلیپس ہو گیا اور کراچی کلیپس ہو گیا تو اس کا مطلب پورا پاکستان کلیپس ہو گیا۔ اچھا، اسرار تیلی صاحب کہتے تھے ہمیشہ کہ کراچی کے لیے مجھے خدمت کرنے کا موقع دو، اور وہ ہمیشہ لڑتے تھے، چاہے وہ چیمبر ہو، چاہے وہ سین اسمبلی ہو، چاہے وہ وفاقی حکومت کے ادارے ہوں، ان سے وہ لڑا کرتے تھے، مگر ان کے دور میں بار بار وہ کوشش کرتے تھے کہ مجھے کراچی کے لیے کچھ جو ہے فنڈ، مجھے تو نہیں مگر کراچی کے حوالے سے جو کراچی کو ریپرزینٹ کرے ان کو دیا جائے، مگر وہ ایسا ہوا نہیں، تو بڑا غصے میں تو کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے میں آپ کہتا ہوں نا، سیاست میں اور کاروبار میں دو فرق ہوتے ہیں۔ سیاسی یہ سمجھتا ہے کہ میں 5 سال کے بعد سیٹ پر رہوں گا یا نہ رہوں گا، مگر کاروباری آدمی جب بھی کوئی شٹر پہ تالا لگاتا ہے یا کوئی دکان خریدتا ہے، خاص طور پہ اپنا مال لگانے کے لیے، اس کی پلاننگ لانگ لائف ہوتی ہے کہ میں نے 50 سال کے بعد کیا کرنا۔ اب پرابلم یہ ہے کہ قاسم بھائی کی سراج بھائی کی ایک عادت یہ بڑی اچھی تھی کہ وہ ہمارے اس شہر کو ریپرزینٹ کرتے تھے، اور ان کی کوشش ہوتی تھی کہ ہمارے شہر کی اس طرح ڈیولپ ہو جائے۔ پچھلی مرتبہ میں ان سے جب ملا تو انہوں نے جب مجھے یہ بات کی کچرے کی اور یہ دوسرے معاملات کی، تو انہوں نے کہا میں کبھی کسی جگہ نکلتا ہوں تو مجھے نوید بڑا افسوس ہوتا ہے دیکھ کے کہ وہ کراچی نہیں رہا۔ تو جو کراچی کے میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، جو کراچی سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، جو پاکستان سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، وہ خاص طور پہ جب کراچی کا حال دیکھتے ہیں ان کو شدید دکھ ہوتا ہے۔ اچھا نوید، یہ بتائیے کہ 27 دسمبر کو آپ ایک سراج قاسم تیلی کے حوالے سے بھی کچھ وہاں جو ہے آپ کی تقریب ہونی چاہیے، وہ بازار لگے گا، وہاں مختلف جو ہے موٹر سائیکلیں بھی ہوں گے، لیپ ٹاپ بھی ہوگا، بچوں کے کچھ اسکول کے جو ہے یقینی طور پہ آپ کی طرف سے بہت سے ایوارڈ بھی، تو آپ میں نے سنا کہ آپ سراج قاسم تیلی کے حوالے سے کوئی ایوارڈ بھی رکھ رہے ہیں، جو اچھی خدمات دے گا اس کو ایوارڈ دیا جائے۔ یہ جو موٹر سائیکل اور یہ تو سراج بھائی کے آگے تو کچھ بھی نہیں، مگر ہم نے ایک پروگرام یہ بنایا ہے کہ ہم ایک ایجوکیشن پلان بنا رہے ہیں، جس میں ہم بچوں کو جو ہائر ایجوکیشن کے بچے ہیں، جو پرائمری لیول کے بچے ہیں، ان کو ہم جو ہے وہ ایجوکیشن میں ہیلپ کرتے ہیں۔ تو اب ہم خاص طور پہ اس ایجوکیشن سسٹم کو جو نام رکھ رہے ہیں وہ سراج بھائی کے نام سے رکھ رہے ہیں، مطلب ایجوکیشن کے حوالے سے نام رکھ رہے ہیں، نام رکھ رہے ہیں پورا سراج بھائی کے نام سے رکھ رہے ہیں۔ اور وہ ہماری جو سینٹرل کی مارکیٹ ہے ان میں پرابلم یہ ہے کہ جو لوگ دکاندار ہیں اور ان کے جو ملازم ہیں وہ پریشان ہیں، وہ بچوں کی فیسیں ادا نہیں کر پا رہے۔ تو ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ جو سینٹرل کی مارکیٹ کے ملازم ہیں، ہم ان کا جو ہمارے جو وہاں عہدیداران ہیں ان کی ایک ڈیوٹی لگائیں گے کہ وہاں سے بچے نکال کے لے کر آئیں اور وہ ہمیں دیں۔ ہم ایک ایجوکیشن کارڈ بنا رہے ہیں جس میں سراج بھائی کے نام سے وہ کارڈ ہوگا۔ جی ہمیں کسی سے کوئی ڈونیشن نہیں چاہیے، ہاں نہ ہمیں کوئی سرکار سے ڈونیشن چاہیے نہ کسی کاروبار، وہ ہم خود انشاءاللہ اپنی ڈسٹرکٹ سینٹرل میں آپ نے پہلا قدم اٹھانا شروع کر دیا ہے۔ یہ سراج بھائی کے نام سے ہوگا انشاءاللہ۔ اور ابھی ہم پچھلے دنوں ایک اوپننگ کر رہے ہیں انشاءاللہ، آپ لوگوں سب کو بھائیوں کو بلائیں گے، ایک کمپیوٹر انسٹیٹیوٹ اور ایک لینگویج انسٹیٹیوٹ بنا رہے ہیں سراج بھائی کے نام سے، تاکہ وہ بچے اس طرح سے ثواب کے لیے ایجوکیشن کے حوالے سے آپ بڑا کام کریں۔ جی بالکل، نہیں ہم تو میں آپ سے پہلے کہہ چکا ہوں، ان کی خدمات کیا؟ دیکھیے ان کی خدمات کے حوالے سے میں اپنی جان بھی دے دوں تو بھی کم ہے، جو انہوں نے کام کیا، انہوں نے جو کام کیا یہ تو بہت معمولی سی چیز ہے، یہ تو ہر آدمی اپنے گھر میں اگر کوئی بچہ، میں تو یہ کہنا چاہ رہا ہوں اس آپ کے K21 کے حوالے سے، جو آدمی اپنے بچوں کو اچھے اسکول میں پڑھا رہا ہے وہ خدا رہا ایک بچے کو گفٹ لے دے۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ نے سراج قاسم تیلی کے حوالے سے بات کر لی کہ آپ کے صدر شجیل گوپلانی جو آل پاکستان آل سٹی تاجر اتحاد کے صدر ہیں اور وہ بھی بڑی خدمات انجام دے رہے ہیں مختلف مواقع پہ، تو ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے تھوڑا سا میں یہ سمجھتا ہوں کہ بڑی اچھی آپ نے بات کی، اور تیرے جانے کے بعد تیری یاد آئی، سراج بھائی چلے گئے ہمیں ان کی یاد آئی۔ اگر جو ہمارے خاص طور پہ شرجیل بھائی وہ تو بہت ماشاءاللہ سے بڑے لیجنڈ آدمی ہیں، بڑے دلیر آدمی ہیں، ان کے علاوہ جو تاجر تنظیم ہیں ان کو ایک میسیج دینا چاہتا ہوں میں آپ کے حوالے سے کہ سراج بھائی کی جو خدمات تھی اور یہ دلیری تھی، خدا را وہ اپنے اندر ڈال لیجیے، اور اللہ پاک نے ہمیشہ
दिलेर लोगों को हुकूमतें दी हैं, हमेशा दिलेर लोगों को आगे बढ़ाया है। तो अगर आप लोग दिलेर होंगे तो ये लोग जो बैठे देख रहे हैं, क्योंकि बेसिकली कारोबारी जो लोग यतीम हो गए तो उनके पीछे पुरसाने हाल नहीं रहा। तो आपका कायद तो जो है शर्जील गोपलानी है, तो बड़ा दिलेर आदमी है और हम उसी की जो शर्जील भाई की ही प्लेटफॉर्म के नीचे हैं और सारी जिंदगी इंशाल्लाह नीचे रहेंगे उनके, क्योंकि वो बड़े लीजेंड आदमी है। आपने बड़ी जबरदस्त बात की, शर्जील गोपलानी साहब बड़े दिलदार आदमी है और बड़े ईमानदार, बड़े मुखलिस आदमी है। तो क्या बताएं कि आप ये डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में आप जो सिटी आल सिटी ताजिर इत्तेहाद को फैलाने में शर्जील भाई के साथ क्या किरदार अदा कर रहे हैं? देखिए, हम शर्जील भाई का बाजू बनेंगे और बाजू बनने से मतलब ये नहीं है कि हम वहाँ कोई अपनी चौधराहट जमाए। हम तो बड़े हम्बल से आदमी हैं। हम तो, मेरी तो कोशिश ये है कि जितने भी वहाँ के जो लोग हैं, ओहदेदारान हैं, उनको मैं ये ज़रूर सबक दे सकता हूँ कि हम कोई चोर डकैत नहीं, हम ताजिर हैं और हमारे साथ ज्यादती तो पूरी ज़िंदगी होती रही है। और शर्जील भाई ने भी बहुत मेहरबानी है इनकी कि शर्जील भाई ने उस दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस की जब पहली मरतबा दोबारा से लॉकडाउन लगा, 6 बजे का टाइम था, बड़ी मेहनत करके उन्होंने 8 बजे उसको जो फॉर्म किया है। तो मेरी सिर्फ ये मसला, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ शर्जील भाई के लिए कि शर्जील भाई बहुत अच्छे आदमी हैं और शर्जील भाई ने ही हमें यहाँ इस प्लेटफॉर्म पर खड़ा किया। ये बताएं नाज़रीन को, हमारे देखने वालों को, शर्जील साहब के साथ साथ तो जो हमारे सिराज कासिम तेली साहब हैं, उनके लिए क्या पैगाम देना चाह रहे हैं? कासिम तेली, मैंने कहा मैं बहुत छोटा सा आदमी हूँ, कासिम तेली साहब बहुत लीजेंड और बहुत बड़े आदमी, मैं क्या पैगाम दे, मगर मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि बजाय ये सोचने के कि उन्होंने क्या किया है, सिर्फ ये हम सब ताजिर ये बैठ के सोचे कि उनका विजन क्या था। अगर हमने ज़िंदा रखना है कासिम तेली की आवाज़ को और कासिम तेली को, तो हमें उनके विजन को ज़िंदा रखना पड़ेगा। अगर उनका विजन ज़िंदा रहेगा तो इसका मतलब है कि सिराज कासिम तेली साहब हमारी ज़िंदगी के अंदर, हमारी मार्केटों में, हमारे कौम के अंदर जिंदा रहेंगे। मेमन इस्टेट के जावेद मेमन साहब से हमारी बड़ी ज़बरदस्त बातचीत हो रही थी और इसके साथ साथ उन्होंने सिराज कासिम तेली के हवाले से जो ऐलान किया है कि डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में जितनी भी मार्केट है उनके मुलाजमीन को सिराज कासिम तेली के हवाले से या एजुकेशन के हवाले से इन्होंने ऐलान किया और उनको फ्री तालीम दी जाएगी और वो एजुकेशन के जो भी नाम है वो सिराज कासिम तेली के नाम से मंसूब कर दिए गए, क्योंकि 27 जो दिसंबर आ रही है उसमें इनका प्लान जा रहा है, उसमें सिराज कासिम तेली अवार्ड भी दिया जाएगा और हमारे एजुकेशन के हवाले से उनका नाम भी मंसूब किया जा रहा है, वो बच्चों को तालीम फ्री दी जाएगी। मेरे साथ इस वक्त साबिक सेक्रेटरी कराची टेम्पल मर्चेंट ग्रुप के अब्दुल हमीद बगला साहब, जो कि 20 साल उन्होंने सेक्रेटरी के यहाँ फराइज अंजाम दिए, उनसे बात होगी सिराज कासिम तेली के हवाले से। बगला साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम भाई। साहब, आपके जो सिराज कासिम तेली साहब, उनकी खिदमत हमेशा याद रखी जाएगी, उस बारे में आप क्या कहेंगे? तो मैं यूँ कहूँगा, जब से चैम्बर और BMD से उनका ताल्लुक रहा, उसके साथ ही साथ में चलता रहा, चाहे इलेक्शन हो, चाहे छोटी मीटिंग हो, चाहे बड़ी मीटिंग हो। ये जो एक लोगों में कंसेप्ट है कि छोटे ताजर को उन्होंने कोई नहीं किया, हालांकि छोटे ताजरों के लिए उन्होंने मजीद साहब को नॉमिनेट किया था कि वो बाकायदा उस इदारों को जमा करते थे, जितनी बॉडीज़ होती थी कराची की मुख्तलिफ, उन सबको उन्होंने जमा किया, उनकी मीटिंगें होती थी, प्रॉपर होती थी और मैं भी उसका एक हिस्सा होता था, मैंने भी उनके साथ आ गया। अब दूसरी बात ये है कि उस आदमी के लिए आप क्या बोलूँ, इस जैसा बहादुर आदमी और स्पेशली मेमन कम्युनिटी में मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा, जिसने स्टेज पे खड़े होके जितने बड़े इदारे थे, चाहे गवर्नमेंट का कितना बड़ा इदारा हो, फौजी, रेंजर्स, गवर्नर, ये सबको खुले खुले बात करते थे, कोई ढकी छुपी बात नहीं करते थे कि भाई चापलूसी करती या ये करती, सबको खुला बोलते थे। एक बार एक बड़ी मीटिंग में मैं था तो वहाँ जो जिनको बुलाया गया था वो सारे उनके जितने ऑफिसर थे आगे सीटों पे बैठे थे, तो तेरी साहब ने आते ही उनसे कहा कि भाई आपकी सीटें पीछे है, ये हमारी सीटें व्यापारियों की है, आप पीछे बैठे, आप भले जिस इदारे से भी ताल्लुक है। उन्होंने बाकायदा उनको पीछे भिजवाया और मेंबरों को आगे लिया और बहुत, मैं समझता हूँ उन जैसा लीडर आदमी मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा, और स्पेशली मेमन बिरादरी में। और अभी भी जब इसके इनके जनाजे में शरीक थे तो एक ही बात थी कि इस जैसा निडर आदमी कोई नहीं। साहब ये बताइएगा कि सिराज कासिम तेली साहब ने मार्केट के हवाले से क्या खिदमत अंजाम दी? 3 बातें जो मेरे जहन में, जो अहम बातें मैं कर रहा हूँ, एक तो चैम्बर ऑफ कॉमर्स के हवाले से है कि चैम्बर में एक बोगस बॉडीज होती थी, एसोसिएशन थी 42, जिसमें सब बोगस थे, अपना एक नुमाइंदा मुंतखब करते थे, इनको सबको इन्होंने वहाँ से सबको किक आउट किया। एक हमारी टिम्बर मर्चेंट ग्रुप वहाँ
जो सही थी वो उनको वहाँ रहने दिया। इसके बाद दूसरी बात ये कि इस मार्केट में जब किडनैपिंग हुई तो हम यहाँ स्ट्राइक वगैरह पे जा रहे थे, तो तेली साहब ने हमें रोका, स्ट्राइक इसका हल नहीं है, इसकी बातचीत की जाए। उस ज़माने में उन्होंने बाकायदा सलीम साहब को नॉमिनेट किया, हमारे साथ बैठ के उन्होंने काम किया और हमने एक किडनैपिंग वाले बंदे को निकाला। नो डाउट पैसे देने पड़े, ये इस पर ढकी छुपी बात नहीं है, सबको पता था। उसके बाद जो दूसरा मसला आया, हमारी मार्केट में बहुत बड़ी आग लगी, 450 दुकानें जल गई, समझे ना। उसमें मुख्तलिफ तंजीमें जो है ना वो अपने नाम पे सेहरा लेना चाह रही थी, और फिर उसमें कुछ दहशतगर्द भी थे, कुछ अच्छे लोग भी थे, और तेली साहब किसी से डरते नहीं थे, खुलेआम बोलते थे भाई आपको हिस्सा नहीं मिलेगा। बाकायदा उसने कराची टिम्बर मर्चेंट ग्रुप के साथ मिल के, कायम अली शाह साहब उस वक्त चीफ मिनिस्टर थे, उनके साथ मिल के हमको आबाद करवाया, दुकानदारों को आबाद कराया। हमारे साथ उन्होंने AQ खलील साहब जो बोल्टन मार्केटों को जो उन्होंने आबाद किया था, AQ खलील पेपर मार्केट से था फील्ड का जी, पेपर मार्केट से ताल्लुक होता है फील्ड का। हाँ AQ खलील का, लेकिन बोल्टन मार्केट का जो सारा काम किया ना वो AQ खलील से करवाया, उनकी ज़ेर निगरानी में। तेली साहब उनके हेड होते थे और AQ खलील साहब वो काम करते। उन्होंने हमको यार टिम्बर मार्केट भी AQ खलील साहब को दिया। AQ खलील साहब ने जो सिस्टम था उसको हमने अडॉप्ट किया, और हमारे साथ जो हनीफ सुमरू थे उन्होंने बाकायदा मेहनत की और एक एक आदमी की फ़ाइल बनाई, ऐसी क्लियर फाइल बनाई कि हमको कोई तकलीफ नहीं हुई। जिस तरह तेली साहब ने बोल्टन मार्केट में हर एक को सही हक दिलाया था, इसी तरह हमने भी हक दिलाया। और आखिर में हमारे जो क्या कहूँगा गवर्नमेंट के एक बहुत बड़े ब्यूरोक्रेट्स थे, उन्होंने जो हमको आबाद करना था उसके लिए हमारी रकम उन्होंने जो कायम अली शाह ने अप्रूव कर ली थी उन्होंने नहीं दी। लेकिन फिर भी मैं बोलता हूँ अल्लाह का शुक्र है, बहरिया वालों ने कुछ मदद की, कुछ मार्केट के लोगों ने की। अल्हम्दुलिल्लाह ये 450 दुकानें आबाद हो गई, और उसमें सबसे बड़ा रोल जो है ना तेली साहब का है। और आप बोले ना तेली साहब की, मेरे से बयान ही नहीं किया जाता, मैंने इनके साथ इतना काम किया है, चाहे कस्टम का मसला हो, लॉ एंड ऑर्डर का मसला हो, ये जितने ये दहशतगर्द थे उनके खिलाफ कोई बोलने वाला नहीं था। अभी रिसेंटली इनके इंतकाल से पहले उन्होंने बाकायदा एक तंजीम को बोला कि आप कराची को तबाह करने वाले आप हैं, कराची के तबाही में आपका हिस्सा है, आपने क्या कराची की खिदमत की है, आप कराची का नाम लेते हैं, आपने क्या खिदमत की है। इस तरह इन्हें सियासी पार्टियों को भी बोला आपने क्या खिदमत की है, सब आपने बर्बाद किया, शहर को सब ने बर्बाद किया। मुझे याद है मैं नाला साफ करवा रहा था, मैंने तेली साहब को बोला साहब ये बोला भाई देखो इस पर भूल जाओ, ये 10 टन निकालेंगे लिखेंगे 20 टन, ये इनका काम है, ये छोड़ दो भाई, काम होता है काम करवा लो बस, समझे ना। वो वाकई ये हुआ, काम हमने करवा लिया, तेली साहब उसके पीछे से सुपरविजन करते रहे, अल्हम्दुलिल्लाह काम हो गया। लेकिन अल्लाह माफ़ करे, ये ब्यूरोक्रेट्स वगैरह को सिर्फ तेली साहब पहुँच सकते थे, हमारे बस की बात नहीं है। अच्छा भगत साहब ये बताइए कि फिराद कासिम तेली साहब ने हमेशा वतन से मोहब्बत की और अपना मुल्क छोड़कर वो नहीं गए, दीगर लोगों ने शहरियत ले ली है मुख्तलिफ ममालिक की, तो क्या समझते हैं कि उन जैसा लीडर क्या दोबारा चैम्बर में पैदा होगा? सवाल ही पैदा नहीं, तो पूरे पाकिस्तान में पैदा नहीं होगा। पंजाब से लोग माइग्रेट कर गए, फ्रंटियर से माइग्रेट करके बलूचिस्तान से गए, कराची से कितने गए, बांग्लादेश को आबाद किया और जगहों को आबाद किया। तेली साहब ने क्या किया, इतना बड़ा सेटअप था, इन्होंने कभी किसी को नहीं दिया, इन्होंने लोगों को इमदाद की, लोगों को दिया, फीडअप किया। आप एजुकेशन के हवाले में कह रहे हैं, मैं ज़ाती मीटिंग में बैठे थे, 12 आदमी थे, उन्होंने एक पर्सनल ओपिनियन दिया कि भाई आप लोग बैठे हो, अल्लाह ने आपको इतनी ताकत दी है, अपने ख़ानदान से एक बच्चे को उठाओ, उसको पढ़ाओ, उसको लिखाओ, उसको आगे बढ़ाओ, और आप देखो इंशाल्लाह आप ये थोड़े करोगे हो आगे आके किसी पर। उसमें तो बड़ी आप मुल्क से इतनी उसको खुलूस था कि मैं बोलता हूँ कोई इसके साथ नहीं था। मुल्क के लिए तो ख़त्म हो गई बात, कोई कह दे कि इस जैसा आदमी मिलेगा, अपना कारोबार छोड़ के वो आते थे मीटिंग में। एक बात थी कि फिराद कासिम तेली साहब के साथ थे तारिक शहीद, उनके लड़कपन के दोस्त भी थे, वो दोनों सुलझा बाजार के ग्राउंड में क्रिकेट खेला करते थे। और जब एक छक्का मारा फिराद कासिम तेली साहब ने, तो शहीद साहब नाराज हो गए, 3 साल बातें बंद रही। और उसके बाद जब चैम्बर के इलेक्शन हुए तो दोनों एक दूसरे के मुखालिफ थे, क्या कहेंगे आप? इसके बारे में कुछ नहीं कहूँगा। जुबैर मोती वाला मुझसे कहते थे कि यार इस आदमी के बारे में कुछ मत कहो, ये इतना है भूल भी जाता है और गुस्सा भी करता है, लेकिन गुस्सा करेगा सही करेगा। जुबैर मोती वाला जितने इनके करीब थे, अभी भी माशाल्लाह BMG के प्रेसिडेंट बने, तो एक मेरा ख्याल से खुलूस जो उसमें था, ये छक्के वक्के की बात तो सारी सानवी है, कोई ऐसी इसमें अहमियत नहीं है, लेकिन जो इनकी खिदमत है ना उसको मैंने आज तक, मैं 20 साल टिम्बर मार्केट का सेक्रेटरी रहा, मैं अनापोज आता रहा, मेरे साथ ये खड़े रहे,
मुझे कभी भी कोई प्रॉब्लम कस्टम से आए या कहीं और से आए, मेरे को एक आवाज़ में, मैं खाली फ़ोन करता था, मैं खड़ा हूँ, फिक्र मत कर। अच्छा बंगला साहब, ये बताइएगा कि छोटे ताजिर जो है, जहाँ भी कोरोना वायरस भी आया, कारोबार 8 माह बंद रहा, फिर दूसरी लहर भी आ चुकी है, तो उस हवाले से सिराज कासिम तेली साहब ने छोटे ताजिरों के लिए हुकूमत की तरफ से बड़ी फाइट की थी, कारोबार बंद ना हो, तो आप क्या कहेंगे? आप बंद की बात करते हैं, आप पहले ये बताएं ना कि पेप्सी की तरफ से कितनी डिस्ट्रीब्यूशन हुई गरीब इलाकों में, ये किसी को नहीं पता है। कितने लोगों को इन्होंने जनरेट किया कि फला इलाके में आप जाओ, फला इलाके में जाओ, ये सारी इन्होंने करवाया। आप कराची को जो ये भूखा नहीं रहने दिया, ये इन्होंने किया सब कुछ। राशन इन्होंने बांटा, पैसे इन्होंने बांटे, सबको मोटिवेट करते थे और जगहें बताते थे, आप इधर जाओ, आप इधर जाओ। इसमें माफ़ करना, हालांकि सैलानी बहुत बड़ा इदारा है, जमीयत बहुत बड़ा इदारा है, ये इनके करीब भी इनको भी फीड करते थे। जितने ये इदारे हैं ना, एदी वगैरह, इनको भी फीड करते थे। और माशाल्लाह अल्लाह ने इनको बहुत ताकत दी थी, हर तरह से ताकत दी थी। मतलब इसके बाद तंजीमों ने जो सियासी तंजीमें थी, जो ये दहशतगर्द थे, मैंने ज़िंदगी में ऐसे आदमी को नहीं देखा जो ने खुल्ला फाइट की हो। हमारे साथ अब्दुल हमीद बंगला साहब मौजूद थे और ये कह रहे थे कि सिराज कासिम तेली की खिदमत को फरामोश नहीं किया जाता, खुसूसी तौर पर एजुकेशन के हवाले से। और जब कोरोना वायरस आया और तकरीबन 18 मार्च 2020 को वफाकी और सिंध हुकूमत ने जब यहाँ कोरोना वायरस की वबा आई और लॉकडाउन किया, उससे कारोबार मुतासिर हुआ, तो सिराज कासिम तेली ने बन मुट्ठी मुख्तलिफ इलाकों में जाकर अजनास भी तकसीम किया। और ये बड़ी खूबी की बात है कि वो गरीबों का बड़ा ख्याल रखते थे। और उनके इंतकाल के बाद हर ताजिर हो या सनतकार हो या बिजनेसमैन हो, सब अक्षबार हैं और ये कहते हैं कि सिराज कासिम तेली जैसा लीडर हमें दोबारा नहीं मिलेगा। मगर कराची और चैम्बर ऑफ कॉमर्स के लोगों को भी चाहिए कि वो सिराज कासिम तेली की याद में एक बड़ा प्रोग्राम रखें और यकीनी तौर पर चैम्बर अब छोटे बड़े ताजिरों के लिए एक हॉस्पिटल का क़याम करें और उसका नाम सिराज कासिम तेली रखें, ताकि जितने भी छोटे बड़े कारोबारी तजारत में मुलाजमीन हैं उनको रिलीफ मिल सके। बाकी तो बताइए कि अपने मेहमान रफीक अंसारी को इजाज़त दीजिए। आइंदा हम नए मेहमान के साथ एक बार फिर हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।